औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, मैं हूँ राना नासिर खान, अपने एक नए व्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। सलाम कबूल फरमाइए। नाज़रीन इकराम, खुदा ना करे किसी के मुल्क की वो किस्मत हो कि जो हमारे पड़ोसी देश अफ़गानिस्तान की हुई है, कि पहले सदियों से उनके कॉन्फ्लिक्ट, उनकी जो आपस की लड़ाइयाँ, उसने उनको हमेशा से बर्बाद करके रख दिया। फिर इससे पहले अफ़गानिस्तान एक ऐसा मुल्क बन के रहा कि जिसमें कभी भी अमन ना हुआ, बल्कि अगर किसी ने एक थप्पड़ मारा तो उन्होंने आगे से 10 थप्पड़ मारे। लेकिन हुआ क्या खान नाज़रीन इकराम, देखने की बात यह है कि चलते चलते आज अफ़गानिस्तान उस जगह के ऊपर आ पहुंचा कि अभी 50 ईयर होने वाले हैं इस जंग को, जिस जंग का वो कंटिन्यू ईंधन बन रहे हैं। और लेकिन अभी तक उन्होंने ना अपने तौर बदले हैं, ना अपने एतवार बदले हैं। बस वो हैं कि अपने लोगों को इसी कॉन्फ्लिक्ट का हिस्सा बनाए हुए हैं, जिसको अब दुनिया बिल्कुल मानने के लिए तैयार नहीं है। उसका एक ताज़ा शाखसाना आप जनाब प्रेसिडेंट ट्रंप साहब की उस प्रेस कॉन्फ्रेंस को आप देख लें कि जिसमें ट्रंप साहब ने फरमाया कि हम सबसे पहले जिस मुल्क की इमदाद बंद करेंगे वो अफ़गानिस्तान होगा। और अफ़गानिस्तान के जो तालिबान हैं उनको एक बहुत बड़ा धचका पहुंचा, क्योंकि उन्होंने अपने लोगों को ये बताया हुआ था कि अमेरिका जो एक ऐसा मुल्क है कि जिसने हमारे मुल्क के ऊपर हमला किया और हम उससे खराज लेते रहेंगे और हमारी जो रोज़ी रोटी है वो चलती रहेगी। इसी वजह से सबसे पहले उन्होंने अपने पड़ोसी देश पाकिस्तान की मैशत का बेड़ा गर्क किया, यहाँ से डॉलर उठाए, यहाँ के बिजनेस को बर्बाद कर दिया। और फिर उन्होंने लेकिन मकाफात अमल का क्या करें, मकाफात अमल तो होके रहेंगे, क्योंकि जो आप किसी के लिए बोते हो वो यकीनन आपको भी काटना पड़ेगा। ये देखें क्या हुआ। ट्रंप ने सबसे पहले ये कहा कि मैं सबसे पहले जिस मुल्क की इमदाद बंद करूंगा वो अफ़गानिस्तान होगा। और उससे पहले जो बाइडन इंतज़ामिया थी, उन्होंने कभी भी इस बात में ज़्यादा दिलचस्पी नहीं ली थी। उन्होंने सोचा था कि इनको बस रोटी के लिए इनको $3 बिलियन चाहिए हर साल के लिए, तो हम इनको देते रहेंगे और इनकी रोज़ी रोटी चलती रहेगी। लेकिन बदकिस्मती हुई कि तालिबान ने पहले तो अपने साथी मुल्क जो हैं, अपने पड़ोसी मुल्क जो हैं, उनकी राहों में कांटे बखेरने शुरू किए। और उनमें सबसे पहला उनका निशाना बना पाकिस्तान, जिसमें अगर पाकिस्तान के फ़ौजी शहीद हुए तो पाकिस्तान की पुलिस, पाकिस्तान के नौजवान, पाकिस्तान की अवाम को भी शहादत नसीब हुई, क्योंकि उन्होंने यहाँ पे वो बम फोड़े, अपनी कॉन्स्पिरेसीज़ के ज़रिए पैसे लेके उस रंडी का किरदार अदा किया कि जिसका नाम वो जिससे वो पैसे लेती है, तो वो पैसे लेके किसी के साथ भी सो जाती है। बहरहाल ये ना इस्लाम है, ना ये इस्लाम के असूल हैं, बल्कि ये एक मफादाती जंग है जिसको तालिबान ने अपनी शक्ल में आगे बढ़ाया हुआ है। और वो अपनी शक्लें लेके जब दुनिया के सामने जाते हैं तो दुनिया को उनकी ना शक्लें पसंद हैं, ना उनके किरदार पसंद हैं, ना उन्होंने अपने मुल्क में कौम लूत का जो वो काम करते हैं उसको बंद किया। और अभी तक वो वैसे का वैसा ही चल रहा है जैसा, बल्कि उन्होंने इस सबसे बड़ी कदम किस चीज़ के ऊपर लगाई कि उन्होंने अपने मुल्क में बच्चियों की तालीम बिल्कुल बंद कर दी और लोगों को ये बताया कि हम यहाँ पे इस्लामी निज़ाम नाफज कर रहे हैं। लेकिन पूरी दुनिया के इस्लामी स्कॉलर्स उनका ये इस्लामी निज़ाम कबूल करने के लिए बिल्कुल तैयार नहीं है। आगे बढ़ते हैं जी। बहरहाल ट्रंप साहब ने जनाब बम फोड़ दिया और उसके ट्रंप जो तालिबान की इमदाद बंद हो गई। अब ट्रंप ने कहा कि ये जो आप हमारे हथियार लेके जनाब हर वक्त अपनी परेड करते हो हर साल कि हमने अमेरिका को यहाँ से भगा दिया, हम ये हथियार वापस लेके रहेंगे। और उसने वही जो अफ़गानिस्तान के जो उनके अमेरिका ने फंड्स मैनेजमेंट किए हुए हैं 7 बिलियन, उसने बोला 7 बिलियन हम आपके हमारे पास हैं, तो 7 बिलियन का असला हम आपके पास छोड़ के गए हैं। तो इसलिए ये मेरे ख्याल में हिसाब बराबर हो जाएगा, क्योंकि हम अगर आप ये हथियार हमें वापस नहीं करेंगे तो हम और भी हमारे पास बहुत से रास्ते हैं आपकी बेखनी करने के लिए। ट्रंप को जनाब जिस दिन से ट्रंप साहब ने जिस दिन से ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, अफ़गानिस्तान में सोग का समा है, बल्कि डॉलर भी अभी नीचे आना शुरू हो गया है। और उन लोगों को ये डर पड़ गया है कि हम इस मुल्क में जो लोग हमारे ख़िलाफ़ हैं वो यकीनन आप उठ खड़े होंगे, क्योंकि
آپ ایک گروپ کی گورنمنٹ کبھی بھی کوئی ملک بھی برداشت نہیں کر سکتا، چاہ جائے کہ وہ الیکشن کے ذریعے آئے اور اس میں ملٹی لوگوں کی جو ہے نمائندگی ہو۔ طالبان ایک گروپ کا نام، ایک تنظیم کا نام اور ان لوگوں کا نام جنہوں نے اپنے آپ کو آگے رکھا، اور افغانستان کی جو لڑائی تھی امریکہ کے ساتھ تھی اس میں انہوں نے وہ مقابلہ کرتے رہے، لیکن اینڈ کے اوپر کیا ہوا کہ وہ دنیا کی چالوں کو نہیں سمجھ سکے اور دنیا کو معیشت کو بالکل نہیں سمجھتے، اور بلکہ دنیا کے جو مروجہ ہاتھ ہیں ان کو بھی نہیں سمجھتے، کیونکہ وہ اپنے ہی برانڈ کا اسلام لے کے آنا چاہتے ہیں، اور یہ اسلام یقین کریں کسی کو بھی پسند نہیں ہے، خواہ وہ مسلمان ہوں، کیونکہ اگر یہ اسلام پوری دنیا کے مسلمان جن کی تعداد جن ملکوں کی تعداد 58 ہے ان کو پسند ہوتا تو وہ فوری طور کے اوپر طالبان کو ویلکم کرتے، لیکن ابھی تک کسی ملک نے ان کو ایکسیپٹ تک نہیں کیا، بلکہ ان کو کنڈیشن بنا کے دی ہیں کہ اگر آپ ان کنڈیشن کے اوپر چلو گے اور آپ کسی کو انگلی نہیں کرو گے، کسی کے داخلی معاملات میں آپ حصہ نہیں لو گے، تو اس وقت تک ہم آپ کے ساتھ کوئی سفارتی تعلقات قائم نہیں کریں گے۔ چائنا آگے بڑھا، چائنا نے وہاں پہ تھوڑی انویسٹمنٹ کی اور وہاں کی جو مائنز ہیں اس کو حاصل کرنے کے لیے طالبان کے ساتھ ایگریمنٹ کیے، لیکن ابھی تک چائنا بھی ان کو ایکسیپٹ کرنے کے لیے ابھی تک راضی نہیں ہوا، بس ایک مروجہ سا اس نے ایک اپنا سسٹم بنایا ہے اور اپنے چند نمائندوں کے ذریعے وہ اپنے جو ان کی کمپنیاں ہیں افغانستان میں ان کو ڈیل کر رہا ہے۔ طالبان کو یہ سوچنا چاہیے کہ ایسا کیوں ہو رہا ہے کہ سب سے پہلے آپ اپنے نیبرز، وہ نیبر جس نے آپ کے لیے 48 سال تک قربانیاں دیں، آپ نے اس کے ساتھ بھی حملہ کرنے کے لیے پیچھے نہیں ہٹے، بلکہ اس کے لوگوں کے اوپر بھی جنگ مسلط کر دی، خواہ وہ ٹی ٹی پی کی شکل میں ہو یا وہ پاکستان کے دشمنوں کی شکل میں ہو۔ اسی طرح آپ نے ایران کے ساتھ بھی وہی سلوک کیا، تاجکستان کے ساتھ بھی یہی ہوا، اور دوسری طرف رشیا ہے تو رشیا کے ساتھ تو آپ کا ویسے ہی آپ کو پتہ ہے شروع سے کوئی اتنا قریبی ریلیشن شپ نہیں ہے۔ بہرحال اب دیکھتے ہیں کہ کس طرف یہ جو وہ ہنڈیا تو چڑھ گئی ہے، لیکن اب یہ کب پک کے تیار ہوتی ہے اس کو کچھ کہہ نہیں سکتے، کیونکہ طالبان جو ہے اب ان کو سروائیو کرنا یقیناً بہت مشکل ہو جائے گا، کیونکہ جتنے بھی ورلڈ ڈونرز ہیں انہوں نے بھی اپنا ہاتھ کھینچ لیا ہے، اور افغانستان میں ایک دم اشیاء جو مہنگی ہونی شروع ہو گئی ہیں، کیونکہ وہ جو غالب صاحب کا شعر ہے کہ مفت کی کھاتے تھے مفت کی پیتے تھے تو ہمیں معلوم تھا فاقہ لائے گی مستی ایک دن، تو یہی ان کے ساتھ ہو رہا ہے، کیونکہ اب دنیا نے یہ ان کا اصل روپ دیکھ لیا ہے، یہ کسی کے دوست نہیں ہو سکتے، کیونکہ یہ لوگ جس سے پیسہ لیتے ہیں یہ اسی کے خلاف بندوق اٹھا لیتے ہیں۔ یہ کیونکہ افغانستان ایک عظیم لوگوں کا ملک ہے، لیکن انفارچونیٹلی وہاں پہ جو گروپ مسلط ہو گئے ہیں، ان گروپ نے اس کا جو خد و خال ہے افغانستان کی زندگی کے ان کو برباد کر کے رکھ دیا، خواہ وہ مذہب کو استعمال کریں یا وہ اپنے کلچر کو استعمال کریں، لیکن افغانستان کبھی ایسا نہیں تھا، لیکن افغانستان کو برباد کرنے میں ان گروپس کا بہت بڑا ہاتھ ہے، ان وارلارڈز کا بہت بڑا ہاتھ ہے، اور یہ اس جنگ کو کنٹینیو جاری رکھنا چاہتے ہیں، کیونکہ ان کے منہ کو حرام لگ چکا ہے، وہ چاہتے ہیں کہ لوگ ہمیں دیتے رہیں، باہر سے ہمیں امداد آتی رہے اور ہم یہاں پہ آ کے لوگوں کو لولی پاپ دے کے اپنے خود مزے کرتے رہیں اور اپنا پیسہ اٹھا کے دوسرے ملکوں میں جو ہے نا لے کے جاتے رہیں۔ یہی حال پہلے تھا افغانستان کا جب امریکہ نے وہاں پہ آکوپی کیا ہوا تھا، یہی حال اب ہے۔ بہرحال انٹر نیکسٹ ٹائم کے لیے جب بھی کوئی نیوز ہوگی میں آپ کے لیے حاضر ہوں گا۔ رانا ناصر کو اجازت دیجیے۔